कैसे पता चला कि मुझे ट्यूमर है? मुझे अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी एज ए कैंसर पेशेंट, बट हवा में इतना था कि मुझे लगता मुझे कहाँ कैंसर होगा, इतना चौड़ा हूँ। और तब आपकी एज क्या थी? 24। मेरे आंखों में आंसू आ रहे हैं। युवराज सिंह को यही कैंसर था 2012 में। घर में कौन कौन है आपके? मैं लोन चाइल्ड हूँ अपने वालिदैन का। फाइनेंशियल कंडीशन बहुत खस्ता था। मेरी इंस्पिरेशन की एक पहली वजह है 4 साल की 5 साल लड़की थी, उसको ब्रेन ट्यूमर था। कितने टाइम तक थे आप हॉस्पिटल में? गिरना कमाल नहीं है, गिर कर उठना कमाल है। उनका एहसान है मेरी ज़िंदगी पर। उनको लंग्स में 30 ट्यूमर से। एंजाइटी अटैक्स, डिप्रेशन। अब इससे बड़ा सदमा क्या हो सकता है? अपना कोई यार, उससे गिला नहीं था, मुझे अपनों से गिलाया। और मेरे एक करीबी शख्स ने उसने हंसा मुझ पे। इंसान दूसरों से क्या गिला करे जब अपनी ही इज्जत इतनी देते? मुझे अपनी लोकेलिटी है कुछ बंदे, वो मेरे साइड से नमाज नहीं पढ़ते थे। वो नमाज क्यों पढ़ रहे थे? मुझे समझ नहीं आ रहा। मुझे उसमें भी बहुत ताने सुनने पड़े। या पेरेंट्स आपके? मैंने मुस्कुराहट में अपना दर्द छुपाया। तो किसी को बताया अभी तक? कैंसर है तो क्या हुआ, जीना छोड़ दी। इमोशन क्या है दिमाग से? बहुत कम। ये गिला है आपको सोसाइटी? मुझे है। 3 महीने के बाद नमक का टेस्ट। अब क्या इसको हम बोल सकते हैं, कैंसर मार रहा है कि किसी की टॉन्ट मार रहे हैं? मुझे अल्लाह से कोई गिला नहीं। जब अल्लाह को मेरी सेहत मंजूर नहीं, मुझे किस लिए ये सेहत चाहिए? कहते हैं ना कि अपने होकर अपने नहीं बनते। Wani Talks podcast show, sponsored by Sky Classes, जहां होती है नेक्स्ट जनरेशन कोचिंग, रेडस्टोन कश्मीर का खुद का कोल्ड ड्रिंक ब्रांड। And our co-sponsor for Wana Talks podcast show is MedStar Multi-Specialty Hospital, Naugam, Srinagar. Kashmir Valley's best doctors are available in MedStar Hospital, Naugam, Srinagar. सवाल एक ठीक है 4 जवाब, नेक्स्ट लेवल चलती हैं वार्तालाप। वेलकम टू माय पॉडकास्ट। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत से रखें। वेलकम टू वानी टॉक्स पॉडकास्ट शो। जैसे कि आप सबको मालूम है कि यहाँ हम टॉपिक्स पर बात करते हैं और उन टॉपिक्स पर डिस्कशन होता है, और वो जो डिस्कशन है ना, वो हम मेरे लिए, आपके लिए, हमारे लिए और हमारी सोसाइटी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज जो टॉपिक हमने चुना है ना, वो है सर्वाइवल। बिकॉज आज हमारे स्टूडियो में वो गेस्ट है जो हमारे लिए, हम सब के लिए इंस्पिरेशन है। यंग एज में हमारे स्टूडियो में है साकिब। अस्सलाम वालेकुम साकिब भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप ठीक है? सर ठीक है, अल्लाह का करम। हमारे स्टूडियो में जब भी कोई आता है पहले तो हम उसका हालचाल पूछते हैं। अभी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, कभी कभी होती है क्योंकि दर्द नायाब है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने टॉपिक का नाम सर्वाइवल क्यों रखा है? बिकॉज साकिब भाई जो है ना, वो सीए पेशेंट थे और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने वो जंग जीती। और वो कैसे जीती इसने, और क्या क्या परेशानी आई, क्या क्या फेस करना पड़ा, वो आज के पॉडकास्ट में हम जो है ना साकिब भाई से पूछेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल साकिब भाई, आप कहाँ से हैं? मैं खानियार से हूँ जी। और अब सर्वाइवल का ये है कि दिल गया रोने की हयात गई, गम गया सारी कायनात गई। और लोग जिस हाल में मरने की दुआ करते हैं, मैंने उस हाल में जीने की कसम खाई है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का फजल करम है खास मुझ पर। और लोग जिसको पनिशमेंट कहते हैं, मैंने उसको ब्लेसिंग, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो ब्लेसिंग मुझे दी है, क्योंकि मैं लोगों से मुतारिफ होता हूँ एज ए कैंसर पेशेंट। मुझे अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी एज ए कैंसर पेशेंट, और ये अल्लाह का फजल ही है अल्हम्दुलिल्लाह। फजल अल्लाह पाक का ही है कि अल्लाह पाक ने बहुत इज़्ज़त बख्शी मुझे। लोग तो इस हाल में मतलब ये है कि जीना छोड़ देते हैं। मैं अक्सर बोलता हूँ कैंसर है तो क्या हुआ, जीना छोड़ दे। ये जो आप को सीए डिटेक्ट हुआ, ट्यूमर डिटेक्ट हुआ, ये सिम्टम्स क्या थे और कैसे पता चला कि मुझे ट्यूमर है? मुझे पिछले साल शायद फरवरी या जनवरी था, मुझे तब ऐसा हुआ कि मुझे स्वेलिंग हुई आईज में और फेस पे, चीक्स पे खुसूसन। तो मुझे लगा ये होगा यूरिन इन्फेक्शन, अक्सर उसमें ही सिम्टम होता है। जी। तो ऐसा हुआ कि उन दिनों रमज़ान था, रमज़ान से पहले मैं हमारे एक नियर बाई हॉस्पिटल है, गौसिया हॉस्पिटल खानियार में, वहाँ पे चेकअप हुआ। उन्हें CBC की FT, तो एज़ पर उन्होंने बोला कोई बात नहीं है। फिर मुझे एक प्रॉब्लम हुई कि मुझे इनहेल में प्रॉब्लम होती थी। मुझे जो गर्दन की नसें है जिसको हम जैगुलर वेनस कहते हैं, उसमें कंप्रेशन होता था और मुझे सांस बहुत कम आती थी। ये मैं कह सकता हूँ
60 to 70% ऑक्सीजन मैं इनहेल करता था, 30 कट हो जाता था। वाह। और मुझे सांस लेने में कभी कभी दिक्कत होती बहुत है। बहुत ज्यादा। तो फिर हम रैनावरी गए, जी। वहाँ पे जनरल फिजिशियन से एग्जामिन करवाया। ये कब की बात है? ये मैं बात कर रहा हूँ अप्रैल की, अप्रैल इस साल पिछले साल के 2024। हाँ 2024। उससे पहले चेकअप नहीं करवाया आपने? कभी नहीं, क्यों? कोई सिम्टम ही नहीं था। आपने कहा ना वो खांसी आ रही थी सांस। उसके लिए कि वो खांसी ऐसी है कि मुझे बचपन में एक इन्फेक्शन हुआ था, शायद 4 या 3 साल का था मैं तब। जी। तो इन्फेक्शन ऐसा हुआ था, तो उसमें भी ये था, थ्रोटल इन्फेक्शन हुआ था मुझे, मगर मुझे नहीं पता था वो खांसी मुझे सिम्टम है। मुझे नाइट स्वेट्स आने लगे, ओके। इतने आने लगे कि बहुत ज़्यादा। उसके बाद ये हुआ कि मैं जब एक्सरे के लिए गया, मुझे एक ब्लैक स्पॉट निकला बिटवीन लंग्स। तो डॉक्टर बहुत मतलब कॉन्शियस हो गए, और वो मतलब उसने बोला कि नहीं, कुछ तो गड़बड़ है, बेहतर है आप जाओ कहाँ पे, परफेक्ट स्कैन के पास। हमने वहाँ पे सीटी कंट्रास्ट किया, तो उसने मुझे बोला जर्म सेल ट्यूमर है। ओह। तो यू टर्न था लाइफ का, बट हवा में इतना था कि मुझे लगता मुझे कहाँ कैंसर होगा, इतना चौड़ा हूँ। तो 2024 की बात है। ये और तब आपकी एज क्या थी? 24। 24। और जब आपको डॉक्टर ने ऐसा कहा तो? अल्लाह, ये है कि मुझे जब 8 जून मुझे डिक्लेयर हुआ, मुझे मीडियोस्टाइनल सेमिनोमा है। ये रेयर कैंसर है, रेयर मैलिग्नेंट ट्यूमर। इसमें ये है कि एक फनी स्टोरी बताता हूँ। मैं जब ये रिपोर्ट जाता था किसी डॉक्टर के पास, वो मुझे बोलता है युवराज सिंह। युवराज सिंह? हाँ, क्यों? मुझे नहीं पता था। फिर मुझे अपनी जो डॉक्टर ने बोला युवराज सिंह को यही कैंसर था 2012 में, इसको बोलते हैं मीडियोस्टाइनल सेमिनोमा, ये यंगस्टर्स को ज़्यादा होता है। शायद ये जितना मैंने पढ़ा है 5 to 6% लोगों को है अराउंड द वर्ल्ड। अब यू टर्न लाइफ का था, क्या कर सकते हैं। मैं पहले तो मैं क्या ही बता दूं, मेरे आंखों में आंसू आ रहे हैं इनकी स्टोरी सुनकर, बिकॉज ये स्टोरी जो है ना कम हमें समाज में सुनने को मिलती है, क्योंकि ये वो समाज है, ये तिमाना चीमाना इस दो है क्या, ये इनको पीछे रखो, इनको साइड में रखो। अच्छा मुझे एक बात बताओ साकिब भाई, जी, घर में कौन कौन है आपके? मैं लोन चाइल्ड हूँ अपने वालिदैन का, इकलौता बेटा। बहन बहन कोई नहीं, वालिदैन काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह। घर में फाइनेंशियल कंडीशन? बहुत खस्ता थी। मुझे 2-3 लाख पहले 3 थेरेपीज में हुआ। ओह। अब मैं एक चीज़ ऐड करूँगा कि गवर्नमेंट पॉलिसी से अल्हम्दुलिल्लाह तो उतना सफ़र नहीं करना पड़ता है यहाँ पे, और यहाँ पे इलाज है, ट्रीटमेंट है। सिर्फ एक ट्रीटमेंट नहीं है, तो वो बस विल पावर का है। जब आपने सुना कि सीए डिटेक्ट हुआ, ट्यूमर डिटेक्ट हुआ, आपके पापा को बोला गया होगा, आपको बोला गया, जो आपका मेंटल पीस था उसको आपने कंट्रोल कैसे किया, या वो मेंटल पीस बिगड़ा? मुझे जब पहली थेरेपी का पहला दिन था, जी। वहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड ने मेरा वेट चेक किया, तो मैं वेट के एतबार से बहुत अच्छा था। उसने तब बोला तुझे कैंसर नहीं हो सकता है, दर्द से तुझे कैंसर नहीं हो सकते। मैं नहीं मानता, हो। और वो रो गया, और रो पड़ा, इतना रो पड़ा वो, अल्लाह हिफाजत फरमाए। मेरा वेट जब चेक, पहली थेरेपी थी मेरी 5 दिन की थेरेपी, उससे बैक टू बैक मैं 4 डेज नीडल रखता हूँ हाथ में स्टक करके। तो ऐसा हुआ कि मेरी दुनिया वहाँ पर एंड थी, क्योंकि जो भी देखता था मुझे वो रो पड़ता था वहाँ पर, अगर पेशेंट्स भी होते थे, क्योंकि मुझे तब लगा कि मैं वन ऑफ द यंगेस्ट पेशेंट हूँ अभी शिरीन बाग में जिसको कैंसर डिटेक्ट हुआ। हाँ, बट मैं गलत था। मेरी इंस्पिरेशन की एक पहली वजह है, 4 साल की 5 साल लड़की थी वो, उसको ब्रेन ट्यूमर था, और उसको जब कीमो चढ़ता था वो पैर की नस से चढ़ता था, और वो जब हम अपना दर्द तो किसी से बांट सकते, किसी हद तक वो किससे बांट सकती है, अब उससे ज़्यादा बीमार तो उसकी माँ लग रही। यही हकीकत है, वालिदा को इससे ज़्यादा इन्फेक्शन होता है औलादों से ज़्यादा। तो
پھر ایسا ہوا کہ وہ انسپریشن میں نے پھر اللہ سے کوئی گلا نہیں کیا, ابھی بھی نہیں ہے الحمدللہ. میں نے بولا یا اللہ اگر اس کو ہو سکتا ہے مجھے اپنی صحت کے لیے گلا نہیں ہے, جب تجھے میری صحت پسند نہیں ہے, جب تجھے پسند نہیں ہے تو مجھے بھی پسند نہیں ہے, اس میں کیا ہے. اتنی موٹیویشن آپ نے لائی کہاں سے؟ بیکاز جب بھی کچھ بگڑ جاتا ہے, جب بھی کچھ پرابلمز آتی ہے, ہم اکثر میکسیمم لوگ جو ہے نا ڈیموٹیویٹ ہوتے ہیں, جی بہت مایوس ہوتے ہیں, نا امید ہوتے, اور آپ نے اس زندگی میں امید رکھی جہاں کوئی امید ہی نہیں تھی. لا تقنطوا من رحمت اللہ, لا تحزن ان اللہ معنا, بس اتنا ہے. اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں. گرنا کمال نہیں ہے, گر کر اٹھنا کمال ہے. مجھے سب سے بڑی انسپریشن ہے علی بنات رحمہ اللہ. رحمہ اللہ. I love him so much and I'm missing you very badly. میں ان کا احسان ہے میری زندگی پر سب سے بڑا. میں ان کو پڑھتا رہا کیونکہ وہ سی اے فائٹر تھے. اب بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ علی بنات کون ہے. ہاں بہت کم لوگ, بیکاز ہم زیادہ تر ان کے بارے میں پڑھتے نہیں ہیں. وہ ینگ تھے, بہت سڈنی سے تھے, صحیح. اینڈ بہت سارے ٹیومرز ڈیٹیکٹ ہوئے تھے اس. ان کو لنگس میں 30 ٹیومر تھے اور لوور بیک میں 20 تھے if I'm not mistaken. اور 7 مہینے اس کے بعد لگژریس مین ریئر ایڈیشنز تھے اس کے پاس. بٹ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ اس دنیا سے جا کر بھی زندہ ہے, بیکاز ہی ہیو ڈونیٹڈ اے لاٹ. اور آج بھی اس نے درسگاہ بنائے ہیں, صحیح, مکتب بنائے ہیں اس نے, اور اس کا کام چل رہا ہے ابھی بھی. صدقے جاریہ. یہ کتنے ٹائم تک تھے آپ ہاسپٹل میں؟ اللہ 16-17 months. ان 16-17 منتھس آپ کا مینٹل پیس کیا تھا؟ مطلب آپ بتا رہے ہوئے میرا مینٹل پیس بگڑ رہا ہے اس وقت یہاں, بیکاز اٹس ناٹ ایزی کہ 17 منتھس آپ ہاسپٹل میں رہے ہو, اور اینزائٹی اٹیکس, ڈپریشنز, باقی چیزیں, تو ان چیزوں کے ساتھ کیسے ٹیکل کیا آپ نے؟ اس مرض میں ہر کوئی ساتھ چھوڑ دیتا ہے, مگر کچھ لوگوں کے ٹانٹ پازیٹیو وے میں بھی جاتے ہیں اور نیگیٹو وے میں. کیونکہ یہ ہے کہ لوگوں نے میرے ساتھ کیسا ریئیکٹ کیا یہ اللہ کا معلوم ہے. مجھے اپنوں نے مطلب کسی حد تک اذیتیں دی ہے, اور یہ معلوم ہو کر بھی مجھے جب عیادت کے لیے آتے تھے لگا ساتھ خبرش ونن, تو وہ ہوتا تھا کہ میرا ایک مطلب قریبی رشتہ دار ہے, وہ مجھ سے ملنے آیا, وہ میرے ساتھ نہیں بیٹھا, وہ تھوڑا دور جا کے بیٹھا اور اسے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا. اب اس سے بڑا صدمہ کیا ہو سکتا ہے؟ اپنا کوئی یار, اسے گلا نہیں تھا, مجھے اپنوں سے گلایا. اور میرے ایک قریبی شخص نے, ریلیٹیو ہے وہ, اس نے میری داڑھی بھی نکل گئی تھی, ایون آئی بروز اور ہیئر بھی. اس نے ہنسا مجھ پہ, وہاں سے ضد ہوئی کہ مجھے اب جینا ہے اور میں جیت کے دکھاؤں گا انشاءاللہ. اللہ کے فضل و کرم سے وقت نہیں رہتا ہے, بات رہ جاتی ہے. اللہ کیا میں بتا دوں آپ کو, آپ سب کو معلوم ہے کہ میں ایموشنل بندہ ہوں. ہاں میں دکھنے میں تھوڑا ہٹا کٹا ہوں, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ انسان دوسروں سے کیا گلا کرے جب اپنے ہی عزت اتنی دیتے ہیں. مطلب ٹو بی آنیسٹ اس بندے کو شرم بھی نہیں آئی, کیا پتہ اللہ اس کو صحت یاب کرے اور میری حالت ایسی ہو جائے, بیکاز غرور صرف اللہ پر جچتا ہے اور کسی پر نہیں. متکبر اللہ کی ذات ہے. پھر میں بہت رونے لگا, میں اتنا ڈپریسڈ ہوں, میں پنچ مارتا تھا خود کو ہرٹ کرنے کے لیے کہ میں مر جاؤں گا. ایسی حالت تھی میری, مجھے فوڈ ڈائجسٹ نہیں ہوتا تھا, ایون پانی بھی نہیں. بہت مجھے پہلی تھیراپی میں 7 kgs کم ہو گئے. بس ضد ہوئی کہ جیتنا ہے انشاءاللہ. کہ میں ہمیشہ بولتا ہوں کیونکہ میرا انٹریکشن زیادہ کینسر پیشنٹ سے رہتا ہے اور اس درد سے میں بہت واقف ہوں, کیونکہ ایسا ہے کہ کشمیری میں ایک کہاوت ہے, یمس تینگل پہ سوزان تم دگنس قدر, تو میں الحمدللہ ام دگنس قدر لگس واریاہ اصل پہ. پھر اللہ پاک نے یاوری کی الحمدللہ. کبھی دل میں یا مائنڈ میں یہ ہوا کہ لوگ ایسا کیوں ٹریٹ کر رہے ہیں میرے ساتھ, یا سوسائٹی نے کبھی آپ کو جو ہے نا وہ نیگلیکٹ کیا؟ جی ایک انسیڈنٹ ہے.
میرا یہ تھا کہ میں تھیراپیز کے وقت اگر نیڈل بھی ہوتی تھی میں نماز پڑھنے جاتا تھا. اور یہ میں ایک چیز بتاؤں گا, میں نے تھیراپیز میں کبھی چیئر کا سہارا نہیں لیا, ابھی لیتا ہوں کیونکہ مجھے سرجری بڑی تھی. اور میں نے ایسا معاملہ ہوا کہ مجھے اپنی لوکیلٹی کے کچھ بندے وہ میرے سائڈ سے نماز نہیں پڑھتے تھے, تم صف کران چینج ایسے ہومانت. اب آپ خود سمجھ سکتے ہیں انسان اتنا بھی گدھا نہیں ہے. ان کو کیا ڈر تھا کہ یہ شاید ہم میں ٹرانسفر نہ ہو جائے؟ لگا شاید یہ کمیونیکیبل ڈیزیز ہے. اگر مجھے وہاں پہ ٹریٹ اچھا ملا ہوتا تو الحمدللہ میں مطلب یہ اللہ کا ہی فضل ہے کہ میں گر کے اٹھا ہوں. یہ پوڈ کاسٹ میرے لیے سب سے ٹف پوڈ کاسٹ ہے بیکاز میں آگے بڑھ ہی نہیں پا رہا ہوں, میں کوشچنس پوچھ ہی نہیں پا رہا ہوں, میرا مائنڈ سٹک ہے. سوسائٹی جو ہماری ہے نا, میں کیا ہی بتا دوں اب. سوسائٹی پلیز اگر ہمارے یہاں ایسے پیشنٹس ہے ان کے ساتھ نارمل ٹریٹ کرو ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہم ان کو نیگلیکٹ کریں کہ نماز پڑھنے کے لیے آتے تھے اور آپ کو ہی نیگلیکٹ کیا. کسی حد تک ریسزم ہو رہا تھا. پھر ریسزم چھوڑو, وہ نماز کیوں پڑھ رہے تھے مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. مجھے نہیں پتا کس لیے پڑھ رہے تھے وہ نماز؟ اللہ کا مجھے گلا نہیں ہے کسی سے, میں نے ان سے بھی گلا نہیں ہے؟ نہیں ہے گلا الحمدللہ. میں کینسر میرا انٹروڈکشن بنا. میں جن لوگوں سے ملاقات کے لیے ترستا تھا الحمدللہ ان سے ملاقات کئی بار ہوا ہے الحمدللہ. میں نے دیکھا آپ اپنی جرنی, اپنا جو ول پاور ہو وہ سوشل میڈیا پر شیئر کرتے ہو, فیس بک پر کرتے ہو آپ. ایون کہ مجھے ایک یہ پیشنٹ نے آپ کے ریلیٹڈ بتایا کہ میں بہت انسپائر ہوں ان کی جرنی سے. انہوں نے کیسے ڈیموٹیویٹ سے نکل کر موٹیویشن کی اور ہمیں لایا ہے. تو وہاں لوگوں نے کیسا ریسپانس دیا آپ کو؟ اپریسیشن تو بہت ملا الحمدللہ. مجھے مطلب بہت سپورٹ ملا الحمدللہ. مگر اکثر ہوتا ہے کہ کوئی ٹانگ کھینچتا ہے. مجھے اس میں بھی بہت تانے سننے پڑے. کیا بول رہے تھے؟ مجھے اٹائر کو لے کر بولتے تھے کہ لڑکیوں کی طرح رکھتا ہے اٹائر اپنا. کون سا اٹائر؟ جو میں نے ابھی پہنا ہے. یہ لڑکیوں کی طرح میں نے جو اسکارف پہنا ہے سر پہ یہ لڑکیوں کی اٹائر ہے. میں پھر تھوڑا سا یہ بچہ دل تو بچہ ہے نا, تو بچپنا آ جاتا ہے, تو پھر میں ان کو مطلب اپنے اعتبار سے جواب دیتا تھا. مگر کیا کرے کہ یہ ایک چیز ہے کہ ولگیرٹی اور irrelevant سٹف زیادہ چلتا ہے. اور اس کو لوگ پسند کرتے ہیں, اور کچھ چیزوں کو لوگ جن کی ضرورت ہے سماج میں سوسائٹی میں اس کو جو زیادہ سیکولر بنتے ہیں نا وہ ہی ایسی باتیں کرتے ہیں. اور لیکن ان کو معلوم نہیں ہے کہ آگے جا کر ہمیں صحیح عذاب سے جو ہے نا وہ نکلنا ہے. جو آپ کا اٹائر ہے یہ صحاباؤں کا اٹائر ہے جی, تو وی شوڈ بی پراؤڈ آن یو. ایسا اٹائر آپ ینگ ایج میں جو ہے نا وہ لے کے چل رہے ہو. میں تو بولوں گا یہ تو ویسٹرن چیز ہے, ویسٹرن تھنگز ہے, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس اٹائر کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے. آل کریڈٹس کو تو مجھ پاسان کریڈٹ جو سب کچھ لے سکتے وہ تبلیغی جماعت ہے. ریولیوشن لاتے ہیں وہ لائف میں, اللہ کا ہی فضل ہوتا ہے. مگر مغربی چیزوں سے تعلق رہا ہے کچھ ٹائم تک, تو اس چیز سے باہر آ چکی. اللہ کا فضل تھا کہ اللہ پاک نے چانس دیا, مگر اس میں بڑا ہاتھ ہے وہ تبلیغی جماعت والوں کا. یا پیرنٹس آپ کے, ان کا رول کیا رہا آپ کی لائف میں؟ پہلے میں اہمیت دیتا ہوں اپنے پیرنٹس کو, کیونکہ میں سینسٹیو بہت ہوں اپنے والدین کے لیے, بہت زیادہ. جی. اور ایسا ہے کہ ان کا سپورٹ ابھی بھی الحمدللہ ہے اور تا قیامت رہے گا الحمدللہ, کیونکہ اس چیز میں سفر والدین کرتے. یہ آپ ہمیشہ میری بات یاد رکھنا, ساری سے لگا اصل پٹ کھیوان والدین سے ہیکان کھیت, خصوصاً ماں. میں ایسا ہے کہ میں نے مسکراہٹ میں اپنا درد چھپایا. پھر ایسا رہا کہ مجھے میں سیدھے بولوں گا کہ میں پیرالائز ہو جاتا تھا. مجھے 15-16 دن میڈیکیشنز ہوتی تھی کیمو کی. میں اپنے ہاتھوں کا شکر گزار ہوں کہ ان کا احسان بھی ہے میرے سفر میں, کیونکہ اتنا درد سہا میرے 2 ہاتھوں نے. کیونکہ میں جب ہاسپٹل جاتا تھا مجھے کبھی اٹیمپٹ 3 یا 4 پرکس لگ ہی جاتے تھے. اور مجھے اتنے پرکس لگے ہیں کہ میرے ہاتھوں کا احسان رہا ہے مجھ پہ, کیونکہ مجھے اتنے پرکس لگے ہیں کہ مجھے پھر پیر پہ پرکس لگے آئی سی یو کے وقت. اور یہ میرے ہاتھ ہے, آپ دیکھ سکتے یہ ہاتھ میرے وین بہت تھن ہے,
वो वेन तो आई नहीं है। हाँ, वो तो ऑब्वियसली एक्सपीरियंस्ड स्टाफ पे अगर होगा ना वो कंफ्यूज हो जाता है। मुझे 40 अबो प्रिक्स लगे हाथ में, ओह और मैंने 3.5 साइकिल इस पे निकाले कीमो के। ओह फिर मुझे 6 साइकिल पड़े, बाकी मैंने इस पे रखे है, और वेन बहुत थिन है मुझे उंगलियों पे। और फिर आखिरकार जब ओटी में मैं गया तो मुझे पैर पे लगी, और वो मुझे आईसीयू में रही 4 दिन, और मुझे 4 टाइम्स मोटा हो गया पैर। 4 टाइम्स मोटा पैर। ओह, स्वेलिंग थी वो। अपना दर्द ना आया पे अल्हम्दुलिल्लाह, मुस्कुराहट में दर्द छुपाया है। ये इतनी तो मैंने कुछ पर्सनल बातें की, वो मैंने आपके इन फ्रंट ऑफ यू मैंने वो शेयर किया, वरना मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि दर्द संभाला अल्लाह ने। किसी को बताया अभी तक क्या कि फील क्या कर रहा था मैं अंदर से? पहले गुड रहा था, फिर ऐसा हुआ कि 2 चीज़ें हैं, मुझे अक्सर सी पेशेंट्स को बोलता हूँ, या तो मर मर के जीना है, तो वो आप 100 दफ़ा भी 1000 दफ़ा एक दिन में मरेंगे, और है जी जी कर मरना, और अल्लाह में मैं जी जी के मरता हूँ। कैंसर है तो क्या हुआ, जीना छोड़ दी, हकीकत है। ये इसमें एक मिसाल है कि मुझे कैंसर इधर था सीने पे, और मैं इधर नहीं रखा मैंने, इधर अगर रखता तो मैं मर जाता, तो मैंने इसको ठीक रखा, तो अल्हम्दुलिल्लाह भी रिकवर हूँ। विल पावर जरूरी होता है बहुत ज़्यादा, 2 चीज़ें अहम है, करेक्ट ट्रीटमेंट और विल पावर। मैंने बीमारी को दिमाग तक नहीं रखा, तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह सर्वाइव किया। पहले तो बहुत प्रॉब्लम्स हुई, मगर अली बनात रहीमहुल्लाह काफ़ी थे तब, तो इंस्पायर्ड जिन्होंने मुझे किया। जो लोग यहाँ रखते हैं बीमारी, उनके लिए क्या बोलना चाहोगे आप? मैं एक बात बोलूँगा कि जब थेरेपीज स्टार्ट होती है, कुछ लगा डोज बनाता था पहले। काउंसलिंग बहुत अच्छे से होती है, जो हमारा सी डॉक्टर होता है वो काउंसलिंग अच्छे से का। मेरा ऐसा कुछ नहीं हुआ, मुझे सिर्फ बोला गया कि बाल निकलेंगे, और मतलब उसके बाद जो बाकी कॉम्प्लिकेशंस थी वो मैंने फिर खुद देखी, नील्स का ब्लू हो जाना। अब बाल तो कुछ भी नहीं थे मुझे बाल, और मुझे ऐसा हुआ कि मुझे वेट बहुत ज़्यादा गेन हुआ। नील्स का क्या होता है? ब्लू। टू बी ऑनेस्ट, मुझे नहीं पता मैं क्या कह रहा हूँ साकिब भाई से, लेकिन मेरे माइंड में इतना अभी डिप्रेशन है, मैं क्या ही बता दूँ। आपकी स्टोरी सुनकर अल्लाह हम सबको जो है ना वो इन आजमाइशों में से दूर रखे और शिफा करे जो भी इस बीमारी से जूझ रहा है। मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ। ये एक सवाल है, जब सीए पेशेंट के लिए फंड होता है, डोनेशन होता है, मुझे इतना बोलिए आप, होता फंडिंग होती है? हाँ, बहुत ज़्यादा होती है। कितना सपोर्ट मिलता है? बहुत ज़्यादा। इमोशन के एतबार से? बहुत कम। मोरल बूस्ट नहीं, अभी तक देखा है? यही मसला है। फाइनेंशियली सपोर्ट तो यहाँ बहुत ज़्यादा करेंगे, बहुत ज़्यादा, लेकिन मेंटली मॉरली यहाँ कोई सपोर्ट कोई नहीं करता है, वरना डिप्रेशन नहीं होता। ये गिला है आपको सोसाइटी से? मुझे है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं ये सीनट होके कहता हूँ, मैं इसमें कोई विदाउट एनी हेजिटेशन मैं ये बात कहता हूँ। और ये भी है कि मसला ये है कि हर दर्द की इब्तिदा स्ट्रेस से है, और ये है कि मैं तब बोलता था थेरेपीज में, पहले मतलब बचपना उन दिनों लगता था कि जब मतलब प्रॉब्लम्स, मैं बोलता हर दर्द की दवा नहीं है और हर मर्ज की शफा नहीं है जी, और हर दर्द की दवा भी है अल्हम्दुलिल्लाह, हर मर्ज की शफा भी है। मसला ये है कि इंसान है कि कहने वाले बहुत है, सुनने वाले बहुत कम है। और अगर इंसान अपनी जुबान को शमशीर ना बनाए तो दर्द बांटा जा सकता है। फैमिली जो आपकी है, जी, रिलेटिव्स, नेबर्स, उन्होंने आपके साथ कैसा ट्रीट किया? नेबर्स को तो मैंने तो लोकेलिटी का मेंशन किया ना, वो सफ का इशू। अच्छा, सब। हाँ, वो तो मैंने आपको बोला। हम्म। फैमिली तो सपोर्ट थी अल्हम्दुलिल्लाह, और रिलेटिव्स में गिने चुने लोग थे जो शोल्डर बाय शोल्डर रहे। मेजॉरिटी में मुझे अक्सर मतलब इग्नोर। ऐसा क्यों आपको क्यों लगता है कि सोसाइटी क्यों इग्नोर कर रहे हैं? कश्मीरी में कैंसर को बोलते विल टू डू, और थेरेपी उसको बोलते हैं डूअर्स। ये हकीकत है। हाँ, जब कैंसर का नाम सुनते तो दूरी इख्तियार करते हैं। मैंने खुद अपनी आंखों से, मुझसे लोग बात करते थे 3 कदम पीछे, अगर 1 कदम आगे बढ़ाते तो गिला नहीं होता मुझे। मैंने पहले भी बोला कि इमोशन सपोर्ट इमोशनली नहीं होता है। जो आपका हॉस्पिटल का सफर रहा है, जी, वहाँ जो डॉक्टर्स, नर्सेज एक्सेट्रा थे, तो उनका व्यवहार आपके थ्रू कैसा रहा है? बहुत अच्छा।
مجھے جو ڈاکٹر ہے وہ ویلی کے رناؤنڈ میڈیکل آنکولوجسٹ ہے, وہ بہت کیئر, انہوں نے مجھے اپنے بیٹے کی طرح قدر کی, اور اس سے زیادہ چھوٹے بھائی سمجھ کے وہ مجھ سے بات کرتے. مگر اس میں ایک چیز ہے کہ جب تک پیشنٹ خود انٹریکٹ نہیں کرے گا ڈاکٹر سے, تب تک ڈاکٹر کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب کو نبض میری پتہ تھی, وہ دکھ کی نس پہ پیر رکھتے, وہ بولتے تھے ثاقب کینچ تک کھیومت, ڈاکٹر صاحب بنس نہ ہیکان کھیتے ذاکیا پتہ سنا تھیرپی ثاقب کیا تھا مس برتا ڈاکٹر صاحب بیکاز ان کو پتہ تھا 12-15 دن ہی کچھ نہیں کھائے گا. میں بھوک ختم ہو گئی تھی, میری بھوک ختم. مجھے ٹیسٹ بن نہیں آ رہی تھے, مجھے جو سینس ہوتا ہے ٹیسٹ کا وہ نمک کا مجھے 3 مہینے کے بعد آ گیا, مرچی کا سوال ہی نہیں ہے. 3 مہینے کے بعد نمک کا ٹیسٹ ہے. ہاں اوہ. سنبھالا اللہ پاک نے سنبھالا. بیفور کیمو میں پیشنٹس کی کاؤنسلنگ کرتا تھا, کچھ پیشنٹس کی بیفور کیمو آپ خود. ہاں کیا ول پاور ہے. اور آفٹر کیمو مجھے نہیں پتا تھا میں نے کپڑے پہنے ہیں کہ نہیں, کتنی حالت خراب تھی بہت زیادہ, مگر اللہ کا فضل ہے کہ میں اپنے پیروں سے چلاؤں الحمدللہ. اس میں یہ ہے کہ جو اٹینڈنٹ ہونا, اگر ایون فیملی ممبر کو, اس کو پیشنس ہونی چاہیے کہ اگر امس تیز گژھِ یہ کچھ بھی بول سکتا ہے, کیونکہ دوائیوں کا اثر ہوتا ہے. ایوری ایکشن از اے ری ایکشن. اور جو کیمو ہے وہ بہت لیتھل ہے, کینسر اتنا ڈیمیج نہیں کرتا جتنا کیمو تھراپیز ہے, کیونکہ یہ ہاف ڈیڈ باڈی بناتا ہے انسان کو. اور پھر ایسا ہوا کہ اب اکثر شکایت یہ آتی ہے کہ گھر والوں نے ایسے بولا وہ چچی خدائے پکان ولٹو دود چھُنے سوزمت اکثر, اور پنٕنۍ اعمال چھِ پن اعمال چھ, اور اس سے زیادہ تمن گبیوک سہ. اب کیا اس کو ہم بول سکتے ہیں, کینسر مار رہا ہے کہ کسی کی ٹانٹ مار رہے. کوئی بیماری ہوتی ہے, پچوان اللہ تعالیٰ نے امس اعمال وچھت دود دیتمت, لیکن ان کو نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں بیچتا ہے. اللہ تعالیٰ ایک آزمائش, اس کو وہ ریئلٹی دکھاتا ہے ان لوگوں کی جو اس کے ساتھ ہوتے, جو نیبرز ہوتے ہیں, جو اس کو بولتے ہیں کہ نہیں ہم ہارڈ شپ میں آپ کے ساتھ ہوں گے, لیکن پھر بعد میں وہی لوگ جو ہے نا مکر جاتے ہیں. یہ حقیقت ہے کہ اللہ پاک نے مجھ پر ایک فضل کیا کہ مجھے حقیقی انسانوں سے واقف کیا, کہ حقیقی چہرے مجھے نظر آ گئے, کون اپنا اور کون غیر. مجھے آج غیروں نے سنبھالا ہے الحمدللہ بہت زیادہ. سوسائٹی کے لیے کوئی میسج ان لوگوں کے لیے جنہوں نے آپ کو نیگلیکٹ کیا؟ میں اتنا بولوں گا کہ آپ لوگوں نے مجھے دیکھ کر صف چینج کیا. ابھی آپ میری چیئر اٹھاتے ہیں کہ استلوئی, مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ مجھے اللہ پاک نے ابھی بھی ہمت رکھی ہے کہ میں اللہ نہ کرے, ان کیس اللہ نہ کرے اگر پھر سے ریپیٹ ہوا پاسٹ یہ جرنی, تو میں پریپیئر ہوں الحمدللہ. مجھے اللہ سے کوئی گلا نہیں, جب اللہ کو میری صحت منظور نہیں, مجھے کس لیے یہ صحت چاہیے. کشمیر کے لوگوں کے لیے کوئی کہ اپنی مینٹیلٹی کو چینج کرے. ہم سپیریئر سوسائٹی میں وکٹم جو ہوتا ہے وہ سپیریئر, اس کو رے آف ہوپ چاہیے. پیسے میٹر نہیں کرتے, کسی کی بات معنی رکھتی ہے, کبھی کسی کی بات اگر دل پہ لگ جاتی ہے تو بندہ اسی فضل سے چلتا ہے, مگر اکثر ایسا نہیں ہوتا ہے. کشمیر کے لوگوں سے گلا ہے آپ کو؟ گلا تو نہیں ہے, مگر ہے کہ پیشنٹس کا سنتا ہوں تو گلا ہی ہے اب, کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم بھی انسان ہیں, ہم نے گھر سے نہیں لائے. وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے ہو کر اپنے نہیں بنتے ہیں. یہ تو میں نے پہلے بھی آپ سے مخاطب ہو کے ہی کہا تھا کہ دل گیا رونے کی حیات گئی, غم گیا ساری کائنات گئی. آپ کی جرنی دیکھ کر مجھے یہی سمجھ آتا ہے, ایک شاعر ہے, پورا نہیں آتا ہے لیکن میں بولوں گا, اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا, وصل کی راحتیں اور بھی ہے راحتوں کے. یہ تو حقیقت ہے نا کہ یہ دنیا والے تو بے وفا ہے, وفا کی قیمت سے بے خبر ہے. حقیقت ہے یہ. بس امید اللہ پر رکھنی چاہیے, صحیح, توکل اللہ پر رکھنا چاہیے, بیکاز ہی از دا اونلی ون جو آپ کو اگر کسی مصیبت میں ہو اس میں سے ایسے نکالے گا جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیح آگ میں سے نکالا. صحیح, اور حضرت ایوب علیہ السلام. صحیح بات ہے. تو تھینک یو سو مچ ثاقب بھائی, جزاک اللہ خیر. آپ ہمارے اس پوڈ کاسٹ میں آئے, ہمارے اسٹوڈیو میں آئے. یو ڈونٹ نو کہ میں کتنا متاثر ہوں آپ کی جرنی سے, اور آپ لوگ بھی ہوئے ہوں گے. اور اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی ایسا پیشنٹ ہے ان کے ساتھ جو ہے نا وہ
फाइनेंशियली सपोर्ट तो आप करोगे, लेकिन मॉरली भी करो, मेंटली भी उसको सपोर्ट बहुत ज़्यादा दो, बिकॉज नेकिया यहाँ नहीं चाहिए, नेकिया क़यामत के रोज़ चाहिए हमें। पॉडकास्ट देखकर आपको क्या सीख मिली मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। एट लास्ट में ही कहूँगा कि खुश रुजू, खुशहाल रुजू, कश्मीर ऑलवेज जिंदाबाद।